बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद रखता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंद है नाचीज़ नादर से नादर ब्रोचकोट फार्म डेरा गादी खान से। मेरे प्यारे दोस्तों, बेसिकली इस वक्त मैं आप दोस्तों को अल्हम्दुलिल्लाह 60 जानवर का लाट दिखाने जा रहा हूँ। ये 60 में से मुंदरे कितने हैं और बकरियाँ कितने हैं, बकरे कितने हैं, कौन कौन सी नस्ल है, ये पूरी मालूमात आप दोस्तों को इसी वीडियो में मिलेगी। तो गुजारिश है वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, स्किप नहीं करना, लाइक शेयर फॉलो दिल खोल के करते जाएं, आपको मज़ा आएगा अल्हम्दुलिल्लाह मेरे ये फार्म का विज़िट करने में और ये जानवर देखने में। मेरे दोस्तों 60 ये टोटल जानवर है। इसमें कुछ मुंदरे भी हैं, कुछ टेडी बकरियां भी हैं, कुछ शेरा प्रिंट, बीतल, अमृतसरी बीतल, होटल बीतल, गुलाबी अबला, गुलाबी अल्हम्दुलिल्लाह बकरे भी हैं। ये 60 जानवर की ऑनलाइन मेरी डील हुई अल्हम्दुलिल्लाह। किन दोस्तों के साथ हुई है और उनका ताल्लुक़ किस शहर से है, ये पूरी डिटेल तफसील के साथ मैं आपके आगे रखूँगा इंशाअल्लाह। आपने जाना कहीं पे नहीं है, लाइक शेयर फॉलो दिल खोल के करते जाएं, आपको इंशाअल्लाह मज़ा आएगा मेरे फार्म का विज़िट करने में और दोस्तों के जानवर देखने में। मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले तो अल्हम्दुलिल्लाह अगर आप दोस्त ये जानवर रखना चाहते हैं तो अच्छे मियारी सस्ते जानवर आप दोस्त ख़रीदारी करना चाहते हैं तो आप नादर ब्रोचकोट फार्म का विज़िट करें। लोकेशन सीधी सी है, आप गूगल मैप पे भी सर्च कर देते हैं। वैसे मैं आप दोस्तों को अपनी ज़बान समझा देता हूँ कि मेरे फार्म पे आने के लिए मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गादी का न्यू डिफेंस व्यू नादर ब्रोचकोट फार्म है। अल्हम्दुलिल्लाह जैसे कि आपको पता है मेरे फार्म पे पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में जो रियासत पजीर है पाकिस्तान से कॉलें करते हैं, जो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे ओवरसीज़ यानी बाहर कंट्री में रियासत पजीर हैं, यूरोप से या अल्हम्दुलिल्लाह अरब कंट्रियों से, तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे पूरी दुनिया से कॉलें आती हैं और पूरी दुनिया में मेरे फ़ैन हैं। मेरे दोस्तों ये जो मैं आपको लाट दिखा रहा हूँ ये 60 जानवर टोटली है, जिसमें 10 अदद टैडी में हैं, 10 अदद मुंदरे हैं और उसमें से 40 अदद जो है अल्हम्दुलिल्लाह ये पाकिस्तान की कामयाब ब्रीड के बकरे हैं। मक्की चीना, गुलाबी अबला, गुलाबी राजनपुरी, बीतल और अल्हम्दुलिल्लाह इसी तरह शेरा प्रिंट, वीआईपी प्रिंट में और ज़बरदस्त माशाल्लाह। अल्लाह पाक मेरे दोस्तों के नसीब करे, मैं भी दुआ करूँ आप दोस्त से यही अल्तजा और यही गुजारिश है कि आप दोस्त भी दुआ करें। अल्लाह पाक हमें शुरू करे, अल्लाह पाक मेरे भाइयों के नसीब करे, अल्लाह पाक उन्हें मज़ीद शौक़ अता करे, इनका सफ़र कामयाब हो। और जो मेरे दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह जिन्होंने मेरे साथ ऑनलाइन डील की है उनका ताल्लुक़ जो है ज़िला सियालकोट के शहर पसरूर से है, जिसको मैं भेजूँगा अल्हम्दुलिल्लाह वो पसरूर से रिसीव करेंगे। और जो मेरे साथ अल्हम्दुलिल्लाह मेरे फ़ैन हैं और दोनों मेरे दोस्त हैं, मेरे फ़ैन हैं, यानी कि पसरूर ज़िला सियालकोट के शहर पसरूर से ताल्लुक़ है और जिसकी मेरे साथ डील हुई है अल्हम्दुलिल्लाह भाई शहजाद मलिक शहजाद साहब और ज़िला सियालकोट के अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के शहर जो है वो पसरूर के रियासी हैं। अभी जो है अल्हम्दुलिल्लाह इनका ताल्लुक़ है यानी कि अभी जो रियासत पजीर है इनकी तो वो कुवैत में मलिक शहजाद साहब कुवैत में रियासत पजीर हैं, जो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में उनके भाई हैं जिनका ताल्लुक़ पसरूर से है। मलिक शुएब साहब अल्हम्दुलिल्लाह वो यहाँ से रिसीव करेंगे। ये ऑनलाइन सारी डील हुई है अल्हम्दुलिल्लाह। जो ये मेरे जानवर जो अल्हम्दुलिल्लाह सारे जानवर 60 के 60 ये ऑनलाइन हमारी डील हुई है। मैं यहाँ से भेजूँगा इंशाअल्लाह, गाड़ी भी तैयार है, यहाँ से मैं भेजूँगा सियालकोट के शहर पसरूर में अल्हम्दुलिल्लाह। आगे जो है मलिक शुएब साहब रिसीव करेंगे। मलिक शहजाद साहब आप भी देख रहे हैं, मलिक शुएब साहब आप भी देख रहे हैं, ये आप वाले जानवर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक आपके नसीब करे, मैंने ताए दिल से दी है। और गाड़ी जो है बाहर आई हुई है अल्हम्दुलिल्लाह, 7 गिनती के यके बादी करके हम लोड करते हैं और इंशाअल्लाह दुआ करें खैरियत से पहुँचे अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक इन जानवरों का सफ़र कामयाब करे, अल्लाह पाक आपके नसीब करे, अल्लाह पाक आपको मज़ीद शौक़ अता करे। मेरे दोस्तों अगर आप दोस्त आना चाहते हैं वेलकम। मुंदरे एक पास से करें, मुंदरे भी दिखा देता हूँ मलिक साहब मैं आपको, मुंदरे साइड पे करें।
10 عدد مندرے ہیں, 40 عدد بکرا ہے, 10 عدد جو ہے وہ ٹیڈی ہے ماشاءاللہ بکریاں. اور یہ آ رہے ہیں ملک صاحب مندرے چیک کریں ماشاءاللہ. یہ ملک شہزاد صاحب, ملک شعیب صاحب ماشاءاللہ, یہ آپ والے مندرے ہیں, یہ بکرے ہیں ماشاءاللہ. اللہ انہیں کے سال لمبے کرے, اللہ پاک آپ کے نصیب کرے. اور یہ دیکھیں میرے دوستو, ہر کیٹیگری کا جانور ملے گا ریز کے حلال میں سے نادر بچگٹ فارم پہ آپ کو انتہائی معقول اور بارعیت داموں میں. میرے دوستو ہر نسل سے آراستہ یہ نادر بچگٹ فارم, یہاں پہ پرائس ہیں آپ کی سوچ سے بھی کم ہوں گی اور انشاءاللہ جانور آپ کی سوچ سے اچھے اور بالا تر ہوں گے. اور یہاں پہ دیکھیے گا آپ ایک لاٹ, اسی ایک لاٹ میں کتنی نسل کے جانور ہیں. یہاں سے آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ کسی اور فارم وغیرہ پہ چلے جاؤ تو آپ کو ایک دو نسل کے جانور ملیں گے, منڈی پہ چلے جاؤ تو آپ کو ایک ایک خریدنا پڑے گا. یہ بھی میں نے آپ دوستوں کے لیے ایک سہولت رکھی ہے کہ دیکھیں بھائی کا تعلق سیالکوٹ کے شہر پسرور سے ہے اور ان کا ایک بھائی جو ہے کویت میں رہائش پذیر ہے. یہ آن لائن ان کے ساتھ ہماری ڈیل ہوئی ہے اور انشاءاللہ یہ آپ دوستوں کے لیے ایک سہولت ہے کہ جو چیز دکھائی جائے وہ ملے, کوئی رد و بدل نہ ہو, کوئی پیسے ضبط کرنے والی بات نہ ہو. جیسے کہ آج کل آپ کو پتہ ہے لوگ جو ہے آن لائن کے وہ کرتے ہیں, فراڈ کرتے ہیں. فراڈ جو کرتا ہے اس کا بینک اکاؤنٹ نہیں ہوتا میرے دوستو, اس کا ایسا فارم نہیں ہوتا. الحمدللہ یہ ڈیرہ غازی خان نہیں, یہ پنجاب نہیں, پاکستان کا سب سے بڑا گوٹ فارم ہے میرے دوستو. آن لائن آپ مرضی چاہیں سے ڈیلیں کریں, دیکھیں جس کا فارم ہے اس کے ساتھ آن لائن ڈیل کریں. اور دیکھیں جب آپ آن لائن ڈیل کریں ان بندوں کو پیمنٹ بینک اکاؤنٹ تھرو بھیجا کریں. جائز اکاؤنٹ ایزی پیسہ میں مت بھیجیں, اور جائز اکاؤنٹ ایزی پیسہ جو آپ سے پیمنٹ منگائے گا وہ سمجھیے گا وہ فراڈ ہے. بینک اکاؤنٹ جس کا ہوگا وہ فراڈ نہیں کر سکتا میرے دوستو. جب بھی میں بینک اکاؤنٹ بنواؤں یا کوئی آپ کھلوائیں بینک میں, جب بھی جاتے ہیں اکاؤنٹ کھلوانے کے لیے نیا اکاؤنٹ, تو سب سے پہلے وہ آپ کا اور ہمارا آئی ڈی کارڈ جو اوریجنل آئی ڈی کارڈ ہے وہ مانگتے ہیں میرے دوستو. تو ایزی پیسے جائز اکاؤنٹ وہ کسی مرحومہ کے نام پہ ہوتی ہے, SM کسی کے نام پہ ہوتی ہے, وہ ہو سکتا ہے فراڈ. یہاں سے کوئی نہیں فراڈ کر سکتا میرے دوستو. تو آپ جب پہلے تو جہاں سے بھی خریداری کریں کہ لائیو جا کے فارم دے کے, لائیو جا کے جانور دے کے وہاں پہ خود جائیں. اور الحمدللہ اگر آپ آن لائن خریداری کرنا چاہتے ہیں تو پاکستان کا یہ واحد گوٹ فارم ہے جو آپ کو مایوس نہیں کرے گا, آپ کو عزت دے گا, آپ کو ریسپانس دے گا. انشاءاللہ یہ ذمہ دارہ گوٹ فارم ہے اور ہر کیٹیگری کا یہاں پہ آپ کو جانور ملے گا. میرے دوستو آپ اچھی نسل کے جانور مناسب پرائس میں خریداری کریں. اور الحمدللہ نیو فارم کے لیے جانور چاہیے, قربانی 2024 کے لیے بکرے چاہیے, مندرے چاہیے, بیل بچڑے چاہیے, تو الحمدللہ نیو فارم کے لیے بچڑیاں چاہیے, گوٹ چاہیے, شیپ چاہیے. الحمدللہ جس کیٹیگری کا بھی جانور چاہیے آپ انہی نمبروں پہ رابطہ کریں اور نادر بچگٹ فارم کا وزٹ کریں میرے دوستو. بہر گاڑی ہوئی ہے, بہر کے میں آپ کو تھوڑا سا ویو کرا دیتا ہوں. آپ نے جانا کہیں پہ نہیں ہے, دل کھول کے ویڈیو کو لائک شیئر فالو کرتے جائے. اور شعیب بھی میں ملک صاحب لوڈ کرتا ہوں تو انشاءاللہ ملک شہزاد صاحب, ملک شعیب صاحب دونوں دوستوں نے ویڈیو دیکھ لی ہوگی الحمدللہ, دیکھ بھی رہے ہیں اور دوست بھی جو دیکھ رہے ہیں الحمدللہ. اور یہ دیکھیں ملک صاحب آپ نے کمنٹ کر دینا ہے انشاءاللہ جب جانور خیریت سے پہنچ جائیں تو آپ نے ایک کمنٹ کر دینا ہے ملک صاحب. یہ دیکھیے گا ماشاءاللہ, اللہ آپ کے نصیب کرے. میں امید رکھتا ہوں کہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگے لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو دیکھتے رہیے گا, میرے ساتھ جوڑ کریں. انشاءاللہ نادر بچگٹ فارم نہ پہلے آپ کو مایوس کیا نہ کریں گے. کارگو کے لیے بااعتماد ادارہ ہے اور انشاءاللہ آپ کو کسی قسم کی دقت یا پریشانی درپیش نہیں آئے گی. فی الوقت آپ دوسری اجازت ملتے ہیں جلد اگلی ویڈیو میں. سو دیجیے, اپنا خیال رکھے گا, دعاؤں میں یاد رکھے. اوکے, اللہ حافظ.